बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, इरफान हाशमी आपको शो में खुश आमदीद कहता हूँ। आज 22 मई और दिन है इतवार का। व्यूअर्स, दो खबरों पर तफसील से बात करेंगे। पाकिस्तान में तहरीक इंसाफ ने लॉन्ग मार्च का ऐलान कर दिया और अब पाकिस्तान के ताकतवर हल्के पहले क्या सोच रहे थे और अब इस तारीख के बाद क्या सोच रहे हैं और खान साहब ने क्या वाज़ेह पैगाम दिया, आज के इस प्रोग्राम में शामिल करेंगे और आपको बताते चलेंगे इंपोर्टेड हुकूमत की स्ट्रेटजी क्या होगी और क्या अहकामात जारी किए गए हैं राना सनाउल्लाह की तरफ से, और इस वक्त मरियम औरंगजेब जो बयानात जारी कर रही हैं उन बयानात की रोशनी में आज का ये प्रोग्राम और इस पर हम अपना तज्जिया पेश करेंगे। आपको भी बताते चलें, पंजाब की सूरत हाल भी बड़ी वाज़ेह होती जा रही है और वहां पर भी एक ठंडी हवा का झोंका पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को आया। तहरीक तमात पेश की गई और वो पेश हुई लेकिन कामयाब नहीं हो सकी। आवाज़ें लगती रही मुहर्रिक को, लेकिन मुहर्रिक गायब हो गया। इस पर भी तफसील से बात करेंगे। अब क्या स्ट्रेटजी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की होगी, काफिले की होगी और किस तरह पंजाब के अंदर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अपना लोहा मनवाएगी। लेकिन सबसे पहले आपको बताते चले, आज खान साहब ने पेशावर के अंदर कोर कमेटी का इजलास बुलाया और अहम फैसले किए गए। ये इजलास इसलिए भी अहम था, इसकी टाइमिंग, इससे पहले खान साहब ने तारीख का ऐलान नहीं किया था। लोगों का ख्याल था कि मुल्तान के जलसे में तारीख का ऐलान किया जाएगा, लेकिन नहीं किया गया और ये तसव्वुर किया जा रहा था कि शायद कोई पैगाम दिया गया, जो कि दिया गया और खान साहब की तरफ से दोबारा पैगाम दिया गया कि इलेक्शन की तारीख से पहले किसी सूरत भी कोई बात नहीं की जाएगी। खान साहब ने अपने दौरे हुकूमत के अंदर पाकिस्तान की अपोजिशन के साथ नहीं बैठे। उसकी बुनियादी वजह यह थी कि आसिफ अली जरदारी पर बहुत सारे केसेस थे और दूसरी तरफ शहबाज शरीफ और उनके खानदान पर बहुत सारे केसेस थे और इमरान खान हमेशा ये कहते रहे कि मैं ऐसे चोरों लुटेरों से कभी हाथ नहीं मिलाऊंगा जिन्होंने मुल्क को लूटा। और अब जो दोबारा अगर डिलेइंग टैक्टिक्स, जिस तरह कहा जा रहा था कि हम आपको तारीख दे देते हैं, ताकतवर हल्कों की तरफ से पैगाम भेजे गए, मैसेजिंग की गई, लेकिन खान साहब ने कहा कि मैं अगर अब रुक गया तो शायद ये गद्दारी होगी पाकिस्तान की आवाम के साथ, पाकिस्तान के साथ गद्दारी होगी, क्योंकि हमारा मकसद और हमारी जो लाइन लेंथ और जिस तरह हम चल रहे हैं बहुत क्लियर है कि मुल्क के अंदर फ्री एंड फेयर इलेक्शन होने चाहिए। पाकिस्तान की आवाम जिस मर्जी हुकूमत को मुंतखब करे, हुकूमत बनाए, हमें कोई इतराज नहीं होगा, लेकिन बाहर से अगर कोई साजिश करके उन किरदारों को पाकिस्तान पर मुसल्लत करेगा तो इसको किसी सूरत भी कबूल नहीं किया जाएगा। ये वो पैगाम था जो खान साहब ने पाकिस्तान के ताकतवर हल्कों को दिया, क्योंकि डिले किया जा रहा था कि कुछ दिन इंतजार कर लें, लेकिन खान साहब नहीं माने। इस कोर कमेटी के इजलास से पहले ये मैसेजिंग हो रही थी, लोगों को पैगाम दिए जा रहे थे कि गर्मी बहुत होगी, कन्फ्रंटेशन हो सकती है, नून लीग की तरफ से पैगाम आना शुरू हो गए। लेकिन आज व्यूअर्स, फजल रहमान ने भी तकरीर की और लंबी तकरीर की। उन्होंने कहा लॉन्ग मार्च से कुछ नहीं होता, लॉन्ग मार्च से हुकूमतें नहीं गिरती। तो फजल रहमान साहब, आप इस्लामाबाद क्या करने गए थे? एक प्रेशर बिल्डअप करने गए थे और फिर यही बयान पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की तरफ से आया कि लॉन्ग मार्च से हुकूमतें नहीं गिरती, जिसने जो करना है कर ले। तो फिर यह भी सवाल पैदा होता है कि बिलावल भुट्टो जरदारी साहब, आप इस्लामाबाद क्या करने आए थे? फर्क क्या होगा? वाकई लॉन्ग मार्च से हुकूमतें नहीं गिरती। आप कंपैरिजन एक कर लें। खान साहब ने इससे पहले भी धरना दिया, लॉन्ग मार्च किया और कुछ गारंटीज दी गई थी। उस वक्त खान साहब की हुकूमत नहीं थी। अब खान साहब की हुकूमत को गिराया गया, इंपोर्टेड हुकूमत को लाया गया। सियासी मंजरनामा इस वक्त डिफरेंट मैसेज आपको पेश कर रहा है। अब ये वो वाले हालात नहीं है कि बिलावल अगर लॉन्ग मार्च करेगा तो कामयाब होगा, क्योंकि बिलावल के पास एजेंडा कोई नहीं था, बिलावल की तहरीक के अंदर कोई जान नहीं थी, बिलावल के पास कोई मोटिव नहीं था, कोई नारा नहीं था जिसको वो आवाम के पास लेकर जाता, लोगों को मोबिलाइज करता। याद रखिएगा, लॉन्ग मार्च से पहले आपको लोगों को मोबिलाइज करना पड़ता है, उनको बताना पड़ता है। तहरीक इंसाफ के पास अपॉर्चुनिटी थी, उनको मौका मिला और मौका क्या था कि इंपोर्टेड हुकूमत को मुसल्लत किया गया, कौम जाग गई। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के पास ये मौका कभी भी नहीं आया। फजल रहमान साहब के पास कभी ये मौका आया और ना ही कभी ये मौका आएगा, क्योंकि ये जमातें सिर्फ और सिर्फ एक प्रेशर ग्रुप के तौर पर मुल्क के अंदर और सियासी जो इंफ्रास्ट्रक्चर है इसके अंदर ऑपरेट करती हैं। व्यूअर्स, आज खान साहब ने ऐलान करने से पहले दोबारा मैसेजिंग हुई है और मैं आपको बता दूं कि मैसेजिंग क्या थी। बड़ी जिम्मेदारी के साथ मैसेजिंग ये हुई कि हम कोई ना कोई तारीख आपको लेकर देते हैं और तारीख का जिक्र दोबारा किया गया, लेकिन खान साहब नहीं माने, क्योंकि तारीख आई नहीं है। व्यूअर्स, अगर तारीख दे दी जाती और गुफ्तगू हो जाती तो शायद हालात डिफरेंट होते। इसके साथ मैं एक और खबर भी जोड़ता चलूं। आसिफ अली जरदारी की कल मुलाकात हुई मॉडल टाउन में शहबाज शरीफ से। उससे पहले
वो पाकिस्तान की एक ताकतवर शख्सियत से मिलकर आए हैं। और फिर ये मुलाकात होती है, और फिर इसलिए मुलाकातें हुई कि पीपल्स पार्टी क्या चाहती है, पीपल्स पार्टी कहां पर स्टैंड करती है, सियासी जो दोस्त इस वक्त इत्तेहाद के अंदर मौजूद है, एक दूसरे की सोच क्या है। इसलिए मुलाकात हुई, पैगाम दिया गया, क्योंकि शहबाज शरीफ साहब की जब मुलाकात हुई थी उस वक्त ये कह दिया गया था कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी नहीं मानती और वो चाहती है कि सिस्टम के अंदर रहें ज़्यादा से ज़्यादा, और इलेक्शन अपने वक्त पर हो, और हम अपनी हुकूमत का वक्त जो है वो नहीं गुजारना चाहते। व्यूअर्स, सियासी तौर पर जो तज्ज़ीह है वो एक तरफ, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी किसी सूरत भी हुकूमत से इसलिए नहीं जाना चाहती क्योंकि उन्हें मालूम है कि जितनी देर भी वो हुकूमत में रहेंगे वो आने वाले कल की एक ज़मानत होगा। जिस तरह बिलावल जरदारी को फॉरेन मिनिस्ट्री मिल गई, उसने अपना कार्ड था वो बढ़ा लिया, दुनिया के लीडर से वो मिलता फिर रहा है, चाइना का दौरा किया, अमेरिका का दौरा किया। तो समझने की बात यह है कि वो अपने आप को पॉलिटिकली इंटरनेशनल सिनेरियो में अलाइन कर रहा है। हमारे हजार इख्तलाफात हों, हम बिलावल जरदारी को पसंद ना करते हों, लेकिन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जो सियासत कर रही है नून लीग की ग्राउंड के ऊपर खड़े होकर, वो सियासत ये है कि अपने आप को बेहतर तौर पर आने वाले दिनों के लिए पॉलिटिकली अलाइन किया जा सके। अब जरदारी साहब मजीद इस कोशिश में हैं कि इस मौके को मजीद लंबा किया जाए और इस मौके के अंदर अपनी पोजीशन को मजीद बेहतर किया जाए, इंटरनेशनल सतह के ऊपर भी और पाकिस्तान के अंदरूनी हालात के अंदर भी इसकी बेहतर पोजीशनिंग कैसे होगी। इस तरह होगी कि सिंध की हद तक उन्हें मौका मिलेगा, फंड्स आपके पास हैं, कहाँ इस्तेमाल करने हैं। फिर इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि अपने केसेस को किस तरह ख़त्म करवाना है। ये एक बैकग्राउंडर है इस सारी सूरत हाल का, जो मुलाकातें हुई खान साहब की कोर कमेटी के इजलास से पहले, और इम्पोर्टेड हुकूमत इस वक्त क्या सोच रही है। अब खान साहब क्यों नहीं माने? इसलिए नहीं माने कि उन्हें कोई तारीख नहीं दी गई। मैं आपको खान साहब के जो लाइन ऑफ एक्शन है वो वाजे करता चलूं, बहुत एग्रेसिव होकर वो मैदान में उतर रहे हैं, सड़कों पर आ रहे हैं। और याद रखिएगा कि आज का यानी 2022 का इमरान खान ये वो इमरान खान नहीं है जो पहले धरने में मौजूद था और जिसने 120 दिन का धरना दिया, बात नहीं मानी गई, हुकूमत घर नहीं गई, अब ये घर चला जाएगा, ऐसा नहीं होगा। याद रखिएगा, इस वक्त अवाम का गुस्सा इमरान खान के साथ खड़ा है। इमरान खान और अवाम मिलकर इस हुकूमत को घर भेजेंगे। याद रखिएगा, अगर 50,000 लोग, 60,000 लोग और 1 लाख लोग, जिस तरह कहा जा रहा है कि जी जनाब हमने 10 लाख लोगों को वहाँ पे पहुँचाना है, उससे पहले 25 लाख लोगों का भी जिक्र किया गया कि नंबर आहिस्ता आहिस्ता बढ़ रहा है। अगर ये लोग, इनमें से 50-60 हज़ार लोग भी उस धरने की जगह पर पहुँच गए तो यकीनन पाकिस्तान के ताकतवर हलकों को सोचना पड़ेगा, जिम्मेदारों को सोचना पड़ेगा कि क्या मुल्क एक इस्तराब की कैफियत में जा सकता है। क्या यहाँ पर खूनी, जिस तरह खेल कहा जा रहा है कि एक खूनी किस्म का ये लॉन्ग मार्च होगा, मरीम औरंगजेब के अल्फाज हैं जो मैं कोट कर रहा हूँ, तो कुछ ना कुछ ऐसा हो सकता है, शरपसंद अनासर एक्टिव हो सकते हैं। तो इस चीज़ से बचाने के लिए शायद तारीख दे दी जाए, फैसला जल्दी आ जाए, एक प्रेशर होगा। और व्यूअर्स, खान साहब का जो एग्रेशन है वो इस बात से भी झलकता है कि खान साहब किसी सूरत भी अब पीछे हटने वाले नहीं हैं। स्ट्रेटजी क्या है, इस पर मैं आगे चलकर आप के सामने हकायक रखता हूँ कि क्या स्ट्रेटजी होगी और प्लान ए, प्लान बी, प्लान सी क्या है। क्योंकि गर्मी बहुत ज़्यादा है, खान साहब अगर पीछे हटना चाहते तो वो पीछे हट सकते थे और 3, 4, 5 रोज़ का भी डिले आ सकता था। अब जो विंडो थी जिसके बारे में मुल्तान के जलसे के बाद बात की जा रही थी, अब वो विंडो मौजूद नहीं है खान साहब की तरफ से, दूसरी तरफ से मौजूद है। लोग चाहते हैं कि बात की जाए। आज जब ये मुलाकातें हो रही थी कोर कमेटी के इजलास, उस वक्त आपने अगर पाकिस्तान की मीडिया को नोट किया हो, फजल रहमान साहब, खबर आपको दे रहा हूँ, मीडिया पर आते हैं और उन्होंने तनकीद की, क्योंकि उन्हें भी कहा गया कि जाकर एक्टिव हो जाओ और अपनी प्रेजेंस शो करो, क्योंकि ये ना हो कि पाकिस्तान का जो सियासी मंजरनामा उसके ऊपर सिर्फ इमरान खान नज़र आए और ज़्यादा से ज़्यादा अपनी प्रेजेंस को आप लोगों ने टीवी पर शो करना है। काउंटर स्ट्रैटेजी बताएं, काउंटर नैरेटिव डेवलप करें, आर्गूमेंट्स दें कि खान साहब का लॉन्ग मार्च जो है वो क्यों पाकिस्तान के खिलाफ है। लेकिन याद रखिएगा, पूरी 13-14 जमातों के साथ हाथ पांव फूले हुए हैं और उन्हें समझ नहीं आ रही कि करना क्या है। आज शहबाज शरीफ साहब भी गालिबन लाहौर में कहीं पर थे, किडनी हॉस्पिटल का उन्होंने दोबारा से उसका आगाज़ किया, वहाँ पर भी शहबाज शरीफ ने ये कहा और वो ये कहते रहे, बार बार इमरान खान के ऊपर तनकीद करते रहे, इमरान खान ने 4 सालों में ये किया और मुल्क को पीछे लेकर चले गए। और फिर लॉन्ग मार्च का जब सवाल किया गया तो उन्होंने कहा कि हम इसके ऊपर स्ट्रेटजी बनाएंगे, चूँकि अवाम को लड़ाना, अवाम को सड़कों पर लाना ये मुल्क के लिए बेहतर नहीं है। लेकिन सवाल ये पैदा होता है
کہ ماضی کے اندر جب آپ لوگوں کو سڑکوں پر لانے کی بجائے سپریم کورٹ پر حملے کرتے تھے تب اس وقت آئین اور قانون اور ملک کی سالمیت کہاں پر تھی؟ آج آپ 13-14 جماعتیں مل کر اکٹھے ہو گئے، آپ کیوں سندھ کے بارے میں بات نہیں کرتے؟ آپ بلوچستان کے حالات کے بارے میں کیوں بات نہیں کرتے؟ پنجاب کی جو سچویشن اس وقت پیدا ہوئی آپ کیوں بات نہیں کرتے؟ آپ ہر چیز کو اٹیک کے طور پر اور اسٹریٹجی کے طور پر استعمال کرتے ہیں خان صاحب کے خلاف۔ تو ویورز یہ اس وقت کی سچویشن ہے۔ خان صاحب نے آج جو باتیں کہی ہیں میں ون بائی ون آپ کے سامنے رکھتا ہوں اور پھر آپ کو یہ بتائیں گے کہ اس وقت خان صاحب کی طرف سے کیا کہا گیا ہے۔ ویورز پریس کانفرنس کرتے ہوئے خان صاحب نے یہ بات کہی کہ جو نیوٹرل ہیں وہ نیوٹرل رہیں اور پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کو یہ پیغام دیا۔ اس سے پہلے پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ متعدد بار یہ کہتی رہی ہے کہ ہمیں سیاست میں مت گھسیٹا جائے، ہمارا سیاست سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ آج خان صاحب نے اپنی اس پریس کانفرنس میں یہ باور کروایا پاکستان کے طاقتور حلقوں کو، فیصلہ ساز حلقوں کو، کہ اگر آپ نیوٹرل ہیں تو نیوٹرل رہیں، آپ کا سیاست میں کوئی کام نہیں ہے، نہ ہی کوئی آپ سے مدد مانگ رہا ہے، اب فیصلہ پاکستان کی عوام کرے گی۔ رانا ثناء اللہ صاحب نے بھی یہ بات کہی تھی اور وہ یہ کہتے تھے کہ جو فیصلہ ساز حلقے ہیں، جو ذمہ دار ہیں، اگر وہ ہمارا ساتھ نہیں دینا چاہتے تو پھر ہم پاکستان یعنی عوام کی عدالت میں چلے جائیں گے۔ اب تمام سیاسی جماعتیں ایک طرف دیکھ رہی ہیں اور وہ ہیں پاکستان کی عوام۔ اگر آپ نے پچھلے 2-3 ماہ میں عمران خان صاحب کی سیاست دیکھی ہو تو وہ ہمیشہ سے زور دیتے رہے کہ ملک کے اندر نون لیگ کی حکومت آنی ہے، پاکستان پیپلز پارٹی کی حکومت آنی ہے، کسی کی بھی حکومت آنی ہے، اس کا فیصلہ پاکستان کی 22 کروڑ عوام کرے گی، کوئی باہر سے بیٹھ کر یہ فیصلہ نہیں کر سکتا۔ یہ بالکل اسی طرح ہی ہے جس طرح ماضی کے اندر نواز شریف صاحب نعرہ لگاتے رہے کہ مجھے کیوں نکالا۔ پاکستان پیپلز پارٹی ہمیشہ سے کہتی رہی کہ اس ملک کو اگر کوئی اکٹھا کر سکتا ہے، جوڑ سکتا ہے تو وہ صرف پاکستان پیپلز پارٹی ہے۔ یعنی آپ کو ایک سیاست جو ہے ان کے جملوں میں نظر آئے گی۔ لیکن خان صاحب وہ واحد لیڈر ہیں جنہوں نے یہ بات کہی کہ پاکستان کی عوام اگر نون لیگ کو چاہتی ہے کہ حکومت کرے تو یہ فیصلہ پاکستان کی عوام کرے گی۔ اگر وہ چاہتی ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی ملک کو آگے لے کر جا سکتی ہے تو اس کا فیصلہ بھی پاکستان کی عوام کرے، اور اگر عوام نہیں چاہتی کہ پاکستان تحریک انصاف حکومت میں آئے تو اس کا فیصلہ بھی پاکستان کی عوام نے کرنا ہے۔ یہ فیصلے باہر سے نہیں ہوں گے۔ ویورز ملک کے اندر جمہوریت کا یہی حسن ہے کہ فیصلے اس ملک کی عوام کرتی ہے، باہر سے بیٹھے ہوئے کوئی ڈونلڈ لو جو ہے وہ فیصلہ نہیں کرے گا۔ آج محور و مرکز جو اس پوری پریس کانفرنس کا تھا وہ یقیناً ڈونلڈ لو کے حوالے سے خان صاحب نے اسٹیٹمنٹ جاری کی، اور جس طرح ملک کے اندر امپورٹڈ حکومت کو مسلط کیا گیا اس کے خلاف، اس فیصلے کے خلاف اور اس اقدام کے خلاف اس آزادی مارچ کا آغاز کر دیا جائے گا۔ ویورز آپ کو بتاتے چلیں ملک کے اندر جو اسٹریٹجی اپنائی گئی ہے اور کہاں کہاں سے جلد سے اسلام آباد کا رخ کریں گے۔ خان صاحب 3 بجے پہنچیں گے اسلام آباد۔ انہوں نے باقاعدہ جگہ کا تعین بھی کر دیا اور پاکستان کی جتنی بھی عوام ہے اور جتنے بھی طبقات ہیں ان تمام سے گزارش کی کہ آپ اس حقیقی آزادی کی جنگ میں اس کا ساتھ دیں۔ پاکستان کی بیوروکریسی، ان کی فیملیز پہنچیں گی، پاکستان کی ریٹائرڈ فورسز کی فیملیز پہنچیں گی، پاکستان کی عوام، پاکستان کے سرکاری ملازمین، ان کی فیملیز وہاں پر پہنچیں گی، عام آدمی پہنچے گا، ریڑی بان پہنچے گا، مزدور پہنچے گا، اور جو اس وقت رپورٹس آ رہی ہیں اسلام آباد کی، بہت سارے لوگ اسلام آباد میں کئی دن سے بیٹھے ہوئے ہیں کیونکہ وہ چاہتے ہیں کہ جب خان صاحب کا قافلہ پشاور سے روانہ ہو تو ان کا ایک گرینڈ قسم کا استقبال کیا جائے۔ اب مسئلہ یہ ہے کہ کاؤنٹر اسٹریٹجی اس کے اوپر کام شروع کر دیا گیا ہے، اور کاؤنٹر اسٹریٹجی یہ ہے کہ رانا ثناء اللہ صاحب نے ایک لسٹ تیار کی تھی، اور وہ لوگ جو خان صاحب کا پیغام آگے پہنچا رہے ہیں، پاکستان کے میڈیا کے اوپر کوئی اب یقین نہیں کر رہا کہ کیا خبر دیتے ہیں، کیونکہ پارٹیز تقسیم کر دی گئی ہیں۔ ایک چینل ایک پارٹی کو مکمل طور پہ سپورٹ کر رہا ہے تو دوسرا چینل دوسری پارٹی کو سپورٹ کر رہا ہے۔ خبر کہیں دب گئی ہے، خبر آپ تک پہنچ نہیں رہی۔ اصل میں گراؤنڈ پہ کیا ہو رہا ہے اور سیاستدان کیا سوچ رہے ہیں، وہ صرف اور صرف کسی نہ کسی جماعت کے سپوکس پرسن بن کر آپ کے سامنے خبریں پیش کر رہے ہیں۔ آپ نے دیکھا ہوگا پچھلے 3 روز کے اندر صابر شاکر کے اوپر 8 مقدمات، ارشد شریف کے اوپر مقدمات، اس کے علاوہ سمیع ابراہیم پر مقدمات، عمران ریاض خان پر مقدمات۔ یہ مقدمات کا سلسلہ شروع ہو چکا ہے، اور جس میں کہا گیا کہ شاید ریاست کے خلاف سٹیٹمنٹ جاری کی گئی تھی جس کی بنیاد کے اوپر یہ تمام کیسز بنائے گئے۔ یہ ہمیشہ سے ایسا ہوتا ہے، اور جب بھی آپ کو کسی شخص کی گفتگو سمجھ میں نہ آئے یا پسند نہ ہو یا اس کا چہرہ اچھا نہ لگتا ہو تو ریاست اس قسم کے اقدامات ضرور کرتی ہے، اور تمام تر ذمہ داری اس کی وزیراعظم وقت پر ہوگی، شہباز شریف پر ہوگی۔ ضرور اس پر بھی جواب دینا چاہیے کہ وہ لوگ جس علاقے میں مقدمات درج کیے گئے
وہ ان علاقوں میں کبھی گئے بھی نہیں، لیکن اس کے باوجود مقدمات جو ہیں وہ درج کر دیے گئے۔ اب مزید مقدمات درج ہوں گے، وہ لوگ جو آواز اٹھا رہے ہیں عمران خان کی ان پر مقدمات درج ہو گئے۔ اب جو سیکنڈ جو ٹیئر ہے، جو سیکنڈ اٹیک لائن آف ایکشن ہوگا پاکستان کی حکومت کا، وہ ان تمام صحافیوں پر بھی اٹیک کریں گے جو اپنے اپنے چینلز پر بیٹھ کر عمران خان کی حکومت کو سپورٹ کرتے رہے، عمران خان کے لانگ مارچ کو سپورٹ کر رہے ہیں اور لائیو ویژولز پاکستان کے عوام تک پہنچائیں گے۔ کیونکہ یاد رکھیے گا تحریکیں چلتی ہیں، لیکن جب تک اسے کنورٹ نہ کیا جائے، عوام کو نہ دکھایا جائے کہ کتنے آدمی تھے، کتنے لوگ تھے، تو اس کا امپیکٹ نہیں پیدا ہوتا۔ آپ نے اگر ملتان کا جلسہ دیکھا ہو، جو ویژولز بعد میں شیئر کیے گئے کہ جتنے لوگ اس وقت اسٹیڈیم کے اندر موجود تھے اس سے بڑی تعداد میں لوگ سڑکوں پر موجود تھے اور ویژولز موجود ہیں، لیکن پاکستان کے میڈیا نے وہ نہیں دکھائے، اور جو امپیکٹ تھا ملک کے اندر جو لوگ گھروں سے دیکھ رہے تھے شاید وہ امپیکٹ ان تک نہ پہنچ سکا ہو، لیکن اس کے باوجود لوگوں کی بڑی تعداد اس لانگ مارچ میں شریک ہوگی۔ کاؤنٹر اسٹریٹجی کے طور پہ رانا ثناء اللہ صاحب مزید گرفتاریاں کر سکتے ہیں اور لوگوں کو پکڑ دھکڑ کا سلسلہ شروع ہو جائے گا، لوگوں کو روکا جائے گا، اور اگر ایسا ہوا اور عمران خان کی اس لانگ مارچ کو روکنے کی کوشش کی تو یہ اس حکومت کی دوسری بڑی غلطی ہوگی، بالکل اسی طرح جس طرح ڈاکٹر شریف مزاری کو گرفتار کیا گیا، جوڈیشل کمیشن بنا دیا گیا۔ اس پر بھی پاکستان مسلم لیگ نون کو جو ہے وہ اعتراض ہے، اور وہ سمجھتے ہیں کہ ایسا جوڈیشل کمیشن ماضی میں کیوں نہیں بنا رانا ثناء اللہ کے حوالے سے، یا پھر عرفان صدیقی صاحب نے بھی ایک پیغام بھیجا ہے چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ کو، اور وہ کہتے ہیں کہ کاش آپ میری گرفتاری کے اوپر بھی اسی قسم کا ایک جوڈیشل کمیشن بناتے، تحقیقات کی جاتی اور پتہ لگایا جاتا کہ کن عناصر نے مجھے ہراساں کیا اور پھر میری گرفتاری کی گئی۔ ویورز آپ کو بتاتے چلیں کہ پنجاب ہنگامی اجلاس ہوا، اور ہنگامی اجلاس کے بعد 9 منٹ یہ اجلاس چلتا ہے، آوازیں لگتی ہیں، لیکن جو محرک تھا وہ موجود نہیں تھا، جس کے بعد اس کو جو تحریک پیش کی گئی تھی اسے مسترد کر دیا گیا، کیونکہ محرک کا ہونا اسمبلی فلور کے اوپر بہت ہی ضروری ہے۔ اب کاؤنٹر اسٹریٹجی کے طور پر باقاعدہ دوبارہ جو اسپیکر اسمبلی ہیں ان کے خلاف چودھری پرویز الہی صاحب کے خلاف جو ہے ایک دوبارہ تحریک جو ہے وہ جمع کروا دی گئی ہے، لیکن اس کا امپیکٹ نہیں ہوگا کیونکہ 6 ماہ کا وقت آپ کو چاہیے ہوتا ہے، اور 6 ماہ کے بعد جو ہے اسے پیش کیا جا سکتا ہے۔ تو یہ اس وقت پنجاب کی صورتحال ہے، اور پنجاب کے اندر بہت مشکل ہو جائے گا حمزہ شہباز کے لیے۔ مزید جو انہیں لائف لائن ملی ہوئی تھی، اب وہ لائف لائن ایک کر کے ختم ہو رہی ہیں، اور اس کا فیصلہ اب عدالت میں ہوگا، کیونکہ یہ کیس آلریڈی چل رہا ہے اوتھ کے حوالے سے بھی، اور دیگر معاملات بھی اس وقت عدالت کے سامنے پیش کیے گئے ہیں۔ ویورز کاؤنٹر اسٹریٹجی یہ بھی ہے نون لیگ کی کہ لوگوں کو جہاں جہاں سے قافلے آئیں گے، مثال کے طور پر کراچی سے قافلے میں چلنا ہے، ان کو وہاں پہ روک دیا جائے۔ جن کے اوپر شک تھا کہ یہ لوگ لیڈ کریں گے، لوگوں کو لے کر جائیں گے، تو اگر انہیں کراچی میں روک دیا جائے تو شاید یہ لانگ مارچ اس طرح نہ ہو۔ سندھ کے جو قافلے ہیں انہیں سندھ میں روکنے کی کوشش کی جائے گی، بلوچستان کے جو قافلے ہیں انہیں بلوچستان میں روکنے کی کوشش کی جائے گی، اور جو پنجاب کے قافلے ہیں جگہ جگہ کنٹینرز پہنچا دیے گئے ہیں، اور کنٹینرز کے ذریعے شاید یہ کام کیا جا سکے۔ ایک اگلا جو ایک ہفتہ ہوگا تمام چیزیں بڑی واضح ہو جائیں گی کہ اس لانگ مارچ کے نتیجے میں خان صاحب کو الیکشن کی تاریخ ملتی ہے یا نہیں ملتی۔ لیکن میں آپ کو بتاتا چلوں پاکستان کے طاقتور حلقے اس وقت ایک پریشر بلڈ کر رہے ہیں امپورٹڈ حکومت کے اوپر کہ جلد سے جلد جو ہے فیصلہ کیا جائے اور الیکشن میں جایا جائے۔ لندن کی خبر آپ کو بتاتے چلیں جاتے جاتے، اس وقت فضل الرحمان صاحب کا ایکٹیو ہونا، اور لندن سے پیغام یہ دیا گیا کہ آپ جائیں اور جا کر یہ پیغام دیں۔ جو یہ پیغام پاکستان تحریک انصاف کے لیے نہیں تھا کہ ہم اپنی مدت پوری کریں گے اور الیکشن اپنے وقت پر ہوں گے، اور مریم اورنگزیب نے بھی کہا کہ جب ہم چاہیں گے تب الیکشن ہوں گے۔ یہ پیغام نون لیگ کا پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کے لیے تھا، اور اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے جو پریشر بار بار آ رہا ہے اور جو ایک تیزی نظر آتی ہے آپ کو نون لیگ کے بیانات میں، اس کے تناظر میں یہ تمام بیانات دیے جا رہے ہیں، اور یہ پیغام پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کو دیا گیا ہے کہ جب ہم چاہیں گے تب الیکشن ہوگا، اور اگر آپ یہ چاہتے ہیں کہ ہم مشکل فیصلے کر کے الیکشن میں جائیں، ایسا ہم کسی صورت بھی قبول نہیں کریں گے۔ ویورز آج کی ویڈیو تھی، اپنے کمنٹس بھیجیے گا، چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا۔ اجازت دیجیے، اللہ نے کے بعد۔